व्यूवर्स, हम इमरान जावेद साहब के साथ पहले भी कई प्रोग्राम कर चुके हैं, इसलिए इनके तारुफ की कोई ज़रूरत नहीं है। अगली बात, इस वक्त मुल्क में गुर्बत, बेरोज़गारी, बीमारी, बदअमनी, नाइंसाफ़ी, जहालत, ये कोई ऐसे लगता है कि कोई इशू नहीं रह गए। एक ही इशू है इस मुल्क में, अनमोल पिंकी। मैं इमरान जावेद साहब से यही पूछूंगा कि ये पिंकी आखिर पकड़ी कैसे गई। देखें, पिछले दिनों से अखबारात में, सोशल मीडिया में, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया में पिंकी की पुकार पड़ी हुई है बहुत ज़्यादा। तकरीबन हर साफ़ी इसके बारे में बात कर रहा है और डिस्कस हो रही है। मेरे ख्याल के मुताबिक पिंकी कराची में मनशियात के समंदर का एक बहुत छोटा सा कतरा है। अगर हम उसकी वुसअत में जाएंगे तो तफसील में आपको बाद में बताऊंगा। पहले ये समझ लें कि ये जो गिरफ्तारी हुई है, ये गिरफ्तार पिंकी नहीं हुई, इसके पीछे और बहुत सारे अवामिल हैं। वो सामने आते हैं कि नहीं, वक्त बताएगा इस बारे में, जो मेरी रिसर्च है इस हवाले से। लेकिन मुझे ज़्यादा अफसोस से कहना पड़ता है कि हमने सतही तौर पे इसकी जो रिपोर्टिंग भी हुई है, उसके जो पीछे अवामिल हैं उनके बारे में बात किसी ने नहीं की। कराची आज से नहीं, कराची बहुत पहले से मनशियात का हब है। इसे ट्रांजिट हब कहते हैं दुनिया में, कि उसके पास समंदर है, समंदर से स्मगलिंग होती है, कोकीन आती है और बाकी नशे वगैरह वहाँ से आते हैं। वो बोट्स के ज़रिए भी आते हैं, वो कंटेनर के ज़रिए भी आते हैं, वो अरसा दराज से चल रहा है। इस सिलसिले में ANF ने बहुत सारे ऑपरेशन किए हैं। वहाँ पे सिंध में जो सबसे ज़्यादा फ़ाल अदारा इस वक्त नशियात के लिए काम कर रहा है वो ANF ही है। बाकी मकामी पुलिस का तो हाल आपने देखा ही है, और बहुत सारे मसाइल हैं उनके लिए भी। तो मेरा ये ख्याल है कि इस पिंकी के पीछे और बहुत सारी चीज़ें भी सामने आनी बाकी हैं। ये इसकी पहली केस था ये, और इसके जो असरात हैं कुछ बहुत दूर तक जाएंगे। ये एक टेस्ट केस के तौर पे आया है, और मेरा ये ख्याल है कि इस पर मज़ीद चीज़ें सामने आएंगी। मैं अभी कबल अज़ वक्त उसका इजहार नहीं करना चाहता, लेकिन मैं समझता हूँ कि इसमें भी मज़ीद बहुत कुछ बाकी है। देखें, पिंकी की पैदाइश और अफजाइश लाहौर में हुई है, लेकिन वो पकड़ी गई कराची में, इसकी क्या वजह है? अच्छा, आप पहले ना मनशियात के हवाले से, चूँकि बैकग्राउंड मेरा क्राइम रिपोर्टर भी मैं रहा हूँ, ये समझ लें किसी भी इलाके में मनशियात फरोशी जो है, ये मुमकिन नहीं है कि वो छुप कर की जा सके। अच्छा। जो करीबी अदारे होते हैं उनको पता होता है कि मनशियात फरोख्त हो रही है, पकड़ने की कोशिश भी करते हैं, FIRs भी होती रहती हैं। तो आप कराची से शहर में अगर चर्च का एक सिगरेट भी बेचने निकल जाए ना, तो 15 मिनट के बाद आपको मैसेज आ जाएगा कि आप क्या कर रहे हैं। ये कराची है। अच्छा। बहुत तेज़ी है वहाँ पे। पिंकी लाहौर में कारोबार करती रही, बहुत ज़्यादा फैसिलिट नहीं हुई, उसके ऊपर बहुत ज़्यादा काम नहीं हुआ, गिरफ्तार हुई, उसके भाइयों पे मुकदमा हुआ, कराची चली गई, कराची में काम किया। आप पहले ना इसकी क्लास को समझ लें। आप कोकीन की क्लास को समझ लें, फिर आपको इसके बैकग्राउंड की समझ आ जाएगी। ठीक। जो ड्राई ड्रग्स हैं उनमें कोकीन सबसे महंगा नशा है, और कोकीन को आम आदमी नहीं पी सकता। कोकीन को पीने के लिए करोड़पति होना जरूरी है, कोकीन को स्नफ करने के लिए, सूंघने के लिए करोड़पति होना जरूरी है। अच्छा। ये आम गरीब आदमी का नशा बिल्कुल नहीं है। अच्छा। ठीक है। अब जब आप पैसे वाली साइड पे जाएंगे तो पैसा, आपको पता है ये सिंध में किन लोगों, बड़ेरों के पास है, ब्यूरोक्रेट्स के पास है और लोगों के पास है। ये ज्यादातर जो पार्टीज होती हैं उसमें बहुत ज्यादा इस्तेमाल होती है। कोकीन की बात कर रहा हूँ। इसका मुतबादल पाकिस्तान में आया आइस की सूरत में, क्योंकि आइस सस्ती है इससे, और वो केमिकल बेस है, सिंथेटिक है। तो ये एक पौधे से पैदा होती है, ये नेचुरल है। इसका असर 2 घंटे रहता है, उसका असर 24 घंटे रहता है। इसका केमिकल, उसका नुकसान भी बहुत ज़्यादा, खास तौर पे नौजवान नस्ल को बहुत नुकसान हो रहा है इसका। तो कोकीन का जो हल्का अहबाब है वो अमीर लोग हैं। अब कोकीन जहाँ सप्लाई होती है वो अमीर लोग ही देते हैं। ये शुरुआत हुई थी डांसिंग पिल्स के से स्टार्ट हुई थी। उसमें नशावर चीज़ें होती हैं कि अगर आम तौर पे आप 15 मिनट उछल कूद कर सकते हैं, तो डांसिंग पिल्स देने के बाद आप 4 घंटे उछल कूद कर सकते हैं, थकते नहीं हैं आप। ठीक है, आपकी ताकत बढ़ जाती है, चीज़ें बढ़ जाती हैं। तो उसके बाद फिर आहिस्ता आहिस्ता आप आइस की तरफ आते हैं, आइस से सफ़र करते, पैसे हैं जेब में तो आप कोकीन की तरफ चलते हैं। पिंकी का जो हल्का अहबाब है उसमें कोई भी आम आदमी नहीं होगा। पिंकी लाजमी तौर पर पार्टीज में भी जाती होगी, पिंकी खुद भी उसका हिस्सा होगी, पिंकी लड़कियों के हवाले से भी कोई हिस्सा होगी, जो सामने आया भी है कि कुछ सप्लाई प्रोग्राम में भी शामिल रही होगी, जो खबरें आ रही हैं मुझ साथ। लेकिन बात यह है कि ये समझ लें कि कोकीन की जो आमद है
پاکستان میں اس کا ہب مین کراچی ہی ہے، وہاں سے پھر آگے تقسیم ہوتی ہے یہ. تو میرا یہ خیال ہے کہ اس کے پیچھے ابھی بہت سارے چیزیں جو ہیں باقی پڑی ہوئی ہیں. کچھ ایک صحافی ہیں تحقیقاتی جرنلزم، ان کا بڑا نام ہے، روف کلاسرا صاحب، انہوں نے بھی اس بات کا اشارہ دیا ہے کہ اس کے پیچھے کچھ اور باتیں بھی ہیں. اب وہ کب باہر آنی ہے اور کیسے باہر آنی ہے یہ وقت بتائے گا. اچھا، یہ تو ہم یہ سٹوریز ہیں، سازشی کہانیاں ہیں. ایک خاتون ہے اور اس کا جو حلقہ اثر ہے وہ کروڑ پتی رادر ارب پتی ہے، اور بیوروکریسی ہو، وہ سیاسی حلقے ہوں، ٹھیک ہے، وہ ان میں پنپتی ہے، سب کچھ کرتی ہے. اب اس کو آپ سیاست سے کیسے جوڑ رہے ہیں؟ یہ جو میں نے بھی ان کی سٹوری پڑھی دیکھیں، ہے. یہ ابھی تک بلیم گیم ہے. ہوں ایک دو سیاستوں پہ انہوں نے الزام لگایا، یہ بلیم گیم ہے. جب تک اس کا ثبوت سامنے نہیں آتا، اس کی وضاحت بھی کی گئی ہے کہ ایسی صورتحال نہیں. ایک دو سیاستوں کا نام بھی بیچ میں آیا. میں نے بھی کہا کہ اس کو کھلنے میں ٹائم لگے گا، اور یہ بھی نہیں پتا کہ یہ کھلتا بھی ہے کہ نہیں کھلتا. اچھا، پنکی کے پکڑے جانے سے کیا اب منشیات فروشوں پر قابو پایا جا سکے گا؟ نہیں، یہ نہیں ہے، یہ نہیں ہے، اس کا اس سے تعلق ہی کوئی نہیں ہے. بے شمار لوگ کوکین کا کام کر رہے ہوں گے کراچی میں، بلکہ کر رہے ہیں، ٹھیک ہے نہیں، اور یہ چلتا رہے گا. یہ جب تک تو اس پہ سول سوسائٹی، آپ کی پولیس، آپ کے اے این ایف سارے مل کے کام نہیں کریں گے، اس وقت اس کا تدارک ممکن نہیں ہے. یہ پھیلتی رہے گی. اور یہ اب جو اس کا خطرناک استعمال آیا ہے، خاص طور پہ آئس کا جو آیا ہے، وہ اسکولوں تک یہ پہنچ گئی ہے. کالج سے یونیورسٹی سے ہوتی ہوئی کالج سے اسکول تک چلی گئی ہے. تو ظاہر ہے اس کی یعنی متمول جو اسکول ہیں، مطلب نہیں، آئس پھر بھی اپروچیبل ہے، میڈیوکر بھی، اپر مڈل لوگ بھی لے رہے ہیں، بچے لے رہے ہیں اس کو. تو اس کا نقصان بہت زیادہ ہے، اس کا میڈیکلی بہت زیادہ نقصان ہو رہا ہے. اور اس کے اوپر اسپیشل کوئی ایسی ٹاسک فورس صوبوں کو بنانی چاہیے جس پہ کام کیا جائے. پنکی ایک ٹیسٹ کیس ہے. پنکی کو اگر تو استغاثہ بہت اچھا پولیس نے بنایا تو سزا اس کو بڑی زیادہ ہو جائے گی جو اس کی برآمدگی اس کے ہوئی ہے. لیکن اصل خزانہ اس کے موبائل کے اندر ہے، جو مجھے پتا ہے. تو اس کے اندر کیا کیا نکلا ہے، اس کا فرانسک ہوا ہوگا، اس کی چیزیں نکلیں گی، وہ کب منظر عام پہ آئیں گی. اصل خبر وہ ہے، پنکی کا پکڑے جانا کوئی بڑی خبر نہیں. اچھا، ایک آپ نے روف کلاسرا صاحب کا نام لیا. ایک جرنلسٹ ہیں، بہت سینئر ہیں اور انویسٹیگیٹو وہ جرنلسٹ ہیں، عمر چیمہ صاحب. جی جی، انہوں نے بھی ایک سٹوری بریک کی ہے کہ کراچی کے بہت بااثر سیاسی خاندان، ان میں کچھ اموات ہوئی ہیں جس کی وجہ سے بادل ناخواستہ پنکی پر ہاتھ ڈالنا پڑا ہے. یہ اس کا ایک جزوی طور پر یہ درست ہو سکتا ہے، لیکن میرا خیال نہیں ہے اس کو جوڑا جاتا ہے اس کے ساتھ. ایسی ابھی تک کوئی شہادت سامنے نہیں آئی، نہ کسی نے ایسا. اگر کسی کا بچہ متاثر ہوا تھا اس کو سامنے آنا چاہیے تھا. ابھی تک کسی کو بات، کسی نے اس کا اقرار نہیں کیا، نہ سیاسی حلقوں میں. یہ گفتگو ہے، یہ بات ہے جو چل رہی ہے، لیکن ابھی تک اس کا کوئی ویلڈ جو ہے ثبوت سامنے نہیں آیا میرا خیال میں. ابھی تک کسی نے یہ اقرار نہیں کیا کہ میرے بچے کی ہلاکت ہوگی کوکین کی وجہ سے، یا کسی کے بچے کی ہلاکت ہوگی کوکین کی وجہ سے، سامنے نہیں آیا. یہ ایک ایلیمنٹ ضرور ہوگا، بچے آپ کو میں نے بتایا کون سے حلقے سے استعمال کرتے ہیں، لیکن یہ اس کے بارے میں کوئی واضح پروف نہیں ہے اس وقت تک. اچھا، ایک تو یہ ہے نا کہ افغانستان سے پشاور اور پشاور سے لاہور اور کراچی تک جاتی ہے، جبکہ آپ کی میں ایک خبر پڑھ رہا تھا کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ سمندر کے راستے. یہ اس میں جو گلف ہے، یہ بحیرہ عرب ہے، آپ کا کراچی کا ساحل ہے، یہاں سے بوٹس کے ذریعے بھی آتی ہے، اور شپمنٹ اس کی مختلف طریقوں سے ہوتی ہے. تو سمندر جہاں پر بھی ہوتا ہے وہاں پہ اس کی اسمگلنگ عام بات ہے، کوئی غیر معمولی بات نہیں ہے، کنٹرول کرنا ہوتا ہے. اچھا، نہیں، آپ کی سٹوری میں یہ بھی پڑھ رہا تھا کہ یہ کوک کا تعلق جو پودا ہے وہ امریکہ میں، بیسکلی جنوبی امریکہ میں پیرو ہے، بولیویا ہے، ایک دو اور ملک ہیں، وہاں پر اس کی کاشت ہوتی ہے. اچھا، تو وہاں سے اب یہ جو پنکی تھی، بیسکلی جو مجھے محسوس ہوتا ہے کہ اس نے اپنی کوئی فارموشن بیچ میں ڈال کے اس کا نشہ تیز کرنے کی کوشش کی تھی. جو بیکنگ سوڈا اس سے نکلا اور چیزیں نکلی ہیں، اس کا کوئی کیمیکل، کوئی تجربہ یا کوئی نسخہ اس کے ہاتھ آیا تھا کہ اس کو کوئی نشے کو مزید تیز کرنے کے لیے جو چیزیں اس سے نکلی ہیں یہ اپنے کو تجربے کر رہی تھی، یا اس کو کہیں سے کوئی نسخہ وغیرہ ملا تھا اس کو انہانس کرنے کے لیے اس کے نشے کو، تو اس پہ کام کری تھی. اور یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ یہ صرف ایک ڈیلر ہے، بے شمار ڈیلر ہوں گے اس طرح کے، بے شمار. بالکل صحیح ہے. آخری بات مجھے یہ بتائیں کہ اب
पिंकी के बाद कोई गिरफ्तारियां कब तक आप समझ रहे हैं, कब तक मुतवक्किल हैं? देखिए मेन एक्यूज इस वक्त सामने पिंकी आई है, ठीक है हम्म, जी। और मैंने फिर आपको कहा कि ये अब डिपेंड करता है अदारों के ऊपर कि वो इसको किस तरह ले रहे हैं, ठीक है जी। अगर तो इसमें रैकेट है कोई, तो रैकेट की इन्वेस्टिगेशन लाजमी हो रही होगी, ज़ाहिर है ये मौजूद है और भी मौजूद है कि इसकी जो तरसील है ये इसके इसके कहाँ कहाँ से रही थी, पहुँच किसके पास रही थी, आगे इसके पास कैसे आ रही थी, उस पर काम हो रहा होगा। और बहुत सारी चीज़ें हैं कि जो लोग इस रैकेट में इन्वॉल्व होंगे, पॉसिबल है उसमें कोई अहम लोग भी इन्वॉल्व हो, लेकिन अभी तक इसके बारे में बहुत ज़्यादा खुल के कोई जो इन्वेस्टिगेशन हो रही है उसका सिर्फ एक पहलू है, दूसरा पहलू अभी नहीं बताया जा रहा। हो सकता है वक्त के साथ उसको डिस्क्लोज किया जाए। बहुत शुक्रिया। हम आगे भी आपको तकलीफ दिया करेंगे, और पिंकी जो जो इसकी पिंकी की परतें खुलेंगी, बहुत से हकाइक मंजर आम पर आएंगे। व्यूअर्स, इमरान जावेद साहब ने बताया है कि पिंकी के मोबाइल में एक खजाना है जिसमें बहुत से पर्दा नशीनों के नाम आते हैं, और अगले कुछ दिनों में इंशाअल्लाह ताला इसमें इमरान जावेद साहब की बहुत ज़्यादा तहकीक है, और हम इनकी तहकीक से आगे भी फ़ायदा उठाने की कोशिश करते रहेंगे।